बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, रजब का महीना चल रहा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रजब का महीना अल्लाह का पसंदीदा महीना है। रजब का महीना अल्लाह का महीना है। शबान का महीना मेरा महीना है। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाबान में ज्यादा से ज्यादा रोजे रखा करते थे। ये इसलिए था कि आगे रमजान आएगा, तो जैसे बंदा किसी चीज की रिहर्सल करता है, ऐसे ही शाबान के महीने में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ज्यादा से ज्यादा रोजे रखा करो ताकि रमजान में आसानी हो। रजब का महीना भी बहुत फजीलतों वाला महीना है। इस महीने में भी जो इबादत की जाती हैं, जो जिक्र अज़कार किए जाते हैं, अल्लाह पाक उनके अजर व सवाब को बढ़ा देता है। तो आज का वजीफा जो आपको बताना है, ये आपने शाबान के चांद नजर आने तक इसको जारी रखना है। बहुत ही पावरफुल वजीफा है। इस वजीफे को अगर आप कर लेते हैं, सच्चे दिल के साथ, सिदक दिल के साथ अगर करते हैं, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक आपको वहां से रिज़्क अता फरमाएगा जहां से आपका वहमो गुमान भी ना होगा। अल्लाह पाक आपके रिज़्क में ऐसी बरकत अता फरमा देगा, बरकत वाला रिज़्क आपको अता फरमाएगा कि लोग आप पर रश करेंगे। अल्लाह पाक जो अपनी हर मखलूक को अता फरमाता है, हर बंदे को, हर चीज को, जमीन और आसमान को, सूरज, चांद, सितारे, ये सैयारे, चिरिंद परिंद, कायनात की हर चीज को अल्लाह ने ही पैदा फरमाया है। तो जब हर चीज उसी की पैदा फरमाई गई है, तो अल्लाह पाक अपने बंदे की सुनता भी है, उसको रिज़्क भी अता फरमाता है। नाज़रीन, दुआ किया करें कि अल्लाह पाक बरकत वाला रिज़्क अता फरमाए। जब रिज़्क में बरकत होती है तो फिर किसी किस्म की टेंशन की जरूरत नहीं होती। बेबरकती वाला, नहूसत वाला रिज़्क ना मांगे। दुआ मांगा करें कि या अल्लाह मुझे नहूसत वाला, बेबरकती वाला रिज़्क ना अता फरमा, चाहे वो करोड़ों रुपया क्यों ना हो। उस रिज़्क का क्या फायदा जो आपको फजर के टाइम ना उठा सके। उस रिज़्क का क्या फायदा कि अल्लाह ताला आपसे सजदे की तौफीक छीन ले। तो ये सारी नहूसत की बातें हैं। ज्यादा माल मिलना, ज्यादा रिज़्क मिलना, ज्यादा गाड़ियां, ज्यादा बैंक बैलेंस होना, ये इस बात की अलामत नहीं है कि अल्लाह उससे राजी है। अल्लाह जिससे राजी होता है उसको सजदे की तौफीक देता है, उसको हिदायत देता है। लेकिन नाजरीन, आप सब जानते हैं कि आज की जो दुनिया है, दौलत, पैसे के बगैर यहाँ पे रहना बहुत मुश्किल है। हर बंदे पर कोई ना कोई ऐसी आफत आ पड़ती है, ऐसी मुसीबत आ पड़ती है जिसके लिए जैसे आप कभी बीमार हो जाए तो आपके पास दवाई लेने के ही पैसे ना हो तो बड़ी मुश्किल हो जाती है। हमारे उलमाए किराम और आइमा अकाबरीन, उन्होंने पैसा कभी नहीं कमाया, कभी इसको अहमियत नहीं दी। हर चीज अल्लाह से मांगते थे। जैसे जैसे दुनिया आगे बढ़ती गई, पैसा इंसान की जरूरत बन चुका है। तो नाजरीन, आज का जो वजीफा रिज़्क के हवाले से ही आपको बताऊंगा। आपको ऐसा रिज़्क मिलेगा, बरकत वाला रिज़्क मिलेगा कि आपके 10 रुपए में भी ऐसी बरकत आ जाएगी कि आप 3 वक्त का खाना भी खा लेंगे, आपके तमाम काम भी हो जाएंगे, लेकिन वो रिज़्क खत्म नहीं होगा। ये बरकत का मतलब होता है। आपको किसी चीज की जो हाजत है वो नहीं रहेगी। तो नाजरीन, कोशिश किया करें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज्यादा से ज्यादा दुरूद पाक पढ़ा करें। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जिसने मुझ पर दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक उसके 200 साल के गुनाह माफ फरमा देगा। तो नाजरीन, 200 साल के गुनाह माफ फरमा देगा। हमारी जिंदगियां तो इतनी नहीं है, ज्यादा से ज्यादा भी करेंगे, जिंदगियों का हिसाब लगाएंगे, 50 साल, 60 साल की उम्र, इससे ज्यादा 100 साल हो जाएगा। तो नाजरीन, अपनी इस जिंदगी की कदर करें। बहुत कम वक्त है, जिंदगी का कोई भरोसा नहीं है। अपनी आखिरत को संवारना शुरू कर दें। जवानी की इबादत बुढ़ापे की इबादत से 1000 गुना ज्यादा बेहतर है। लेकिन कोई बंदा गफलत में मारा जाता है, नेकियों की तरफ गामजन नहीं होता, तो अब भी टाइम है, तौबा कर लें, नेकियों की तरफ गामजन हो जाए और कसरत से प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ा करें। दुरूद पाक पढ़ने से रहमतें भी नाज़िल होती हैं, गुनाह भी माफ करते हैं और इसको पढ़ने वाले के दर्जात भी बुलंद होते हैं। मेरे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि क़यामत के रोज़ वो शख्स
میرے سب سے زیادہ قریب ہوگا جس نے مجھ پر کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھا ہوگا۔ اللہ پاک اس بندے پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے جو ایک مرتبہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھتا ہے۔ تو محترم بھائیو، صرف ایک رحمت پوری کائنات کے لیے کافی ہے، پوری کائنات کے لیے ایک رحمت کافی ہے، تو جو 10 رحمتیں ہوں گی اس کا کیسا اجر ہوگا۔ تو ناظرین، رجب کے مہینے میں آپ نے یہ وظیفہ کر لینا ہے۔ یہ وظیفہ آپ عشاء کے وقت کر سکتے ہیں، رات کے وقت خاص اہمیت ہے۔ اللہ پاک اس وقت خاص رحمتیں اور برکتیں نازل ہوتی ہیں۔ عشاء کا وقت بہت ہی فضیلتوں والا وقت ہوتا ہے۔ عشاء کے بعد فوری آپ اس عمل کو کر لیں، اللہ پاک برکتیں عطا فرمائے گا۔ آپ نے سب سے پہلے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لینا ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے 100 بار یا قادر یا نافع، یا قادر یا نافع، یہ 2 اللہ پاک کے بہت ہی بابرکت نام ہیں، آپ نے ان کو 100 بار پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے دوبارہ پھر درود شریف پڑھ لینا ہے۔ یہ روزانہ عشاء کے بعد آپ نے عمل کرنا ہے، اور اس کے بعد ناظرین آپ نے روزانہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے یا قادر یا نافع کا ورد کرتے رہنا ہے جب تک شعبان کا مہینہ، شعبان کا چاند نظر نہیں آتا۔ اس وقت تک آپ نے ہر وقت آپ کا دھیان یا قادر یا نافع، یا قادر یا نافع، یہ آپ کی زبان سے ادا ہوتا رہے۔ جیسے آپ کھانا کھانے لگے ہیں، کھانا کھانے میں تھوڑی سی دیر ہے تو اس وقت آپ پڑھنا شروع کر دیں۔ آپ کوئی ایسا کام کر رہے ہیں جس میں بولنا بہت ضروری ہے تو اس وقت آپ رک جائیں، یعنی کہ کوشش یہی کرنی ہے جب بھی آپ کو موقع ملے، جب بھی آپ کو ٹائم ملے تو آپ نے اللہ پاک کے ان اسم مبارک یا قادر یا نافع کا ورد کرتے رہنا ہے۔ اور رات کو عشاء کے بعد ایک تسبیح آپ نے اول آخر درود شریف کے ساتھ کرنی ہے۔ انشاءاللہ اس کی برکت سے آپ کو ایسی جگہ سے رزق عطا ہوگا کہ آپ کو گمان بھی نہیں ہوگا۔ اگر آپ کوئی دکان یا کاروبار میں حصہ ڈالا ہے یا کہیں بھی کوئی کام کرنا چاہتے ہیں، اس وظیفے کی برکت سے اللہ پاک بے شمار رزق عطا فرماتا ہے۔ آپ کے کاروبار جو برسوں سے بند پڑے ہوئے ہیں، کاروبار نہیں چل رہا، تو اس وظیفے کو آپ کر کے دیکھیں، انشاءاللہ شعبان کے چاند سے پہلے پہلے اللہ پاک ایسے اسباب پیدا فرما دے گا کہ آپ کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، آپ پر خاص رحمتیں نازل ہو جائیں گی۔ نماز کی پابندی آپ نے لازمی رکھنی ہے، کیونکہ نماز مومن کی معراج ہے، نماز دین کا ستون ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک نماز تھی، تو اس لیے کوشش کرنی ہے کہ آپ نے 5 وقت کی نماز ادا کرنی ہے، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے یا قادر یا نافع کا ورد کرنا ہے۔ عشاء کی نماز کے بعد اول آخر 3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ ایک تسبیح یا قادر یا نافع کی پڑھ کے سونا ہے۔ شعبان کا چاند نظر آنے سے پہلے پہلے آپ خود اس کا معجزہ دیکھ لیں گے، آپ کو ایسی عطا ہوگی کہ آپ خود حیران رہ جائیں گے۔ دعا ہے اللہ پاک سے کہ اللہ پاک میرا سنانا، آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ کمنٹ میں اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور لکھیں۔